अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मंगोल ख्वारज़म शाह की बू सूंघते फिर रहे थे। ख्वारज़म शाह ने भेस बदल कर बहरा खिज़र के वीरान जजीरे आब सुकून में रूपोशी इख्तियार कर ली। इसी हालत में चंद ही दिनों में वो इंतकाल कर गया और मरने से 3 दिन पहले जलालुद्दीन को अपना जानशीन मुकर्रर कर गया। सुल्तान जलालुद्दीन ने जिस वक्त हुकूमत संभाली वो वक्त निहायत नाजुक था। हुकूमत संभालते ही उसे दारुल हुकूमत से फरार होना पड़ा। औरगंज के कत्लेआम में 12 लाख मुसलमान शहीद किए गए। इसी हंगामे में जलालुद्दीन के 2 भाई भी शहीद हो गए। अब जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह ने खरासान के इलाके का रुख किया। बच्ची खुची सिपाह को मुनज़्ज़म करने के ख्याल से खरासान का इलाका बेहतरीन था कि ये इलाका अभी तक मंगोलों की योरश से महफूज था। जलालुद्दीन को सिपाह मुनज़्ज़म करता देखकर चंगेज़ खान ने उसका पीछा करने का हुक्म दिया। दूसरी तरफ मंगोल वैशियों ने निसा, नेशापुर, मरो जैसे इल्मो फ़न के मराकज़ बर्बाद कर दिए। जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह की ताक़ब में चंगेज़ खान बज़ाते खुद खरासान पहुँच गया। इसी दौरान हरात का इलाका भी मंगोलों के कब्ज़े में चला गया। गर्ज़ ये कि अजीब अफरा तफरी के हालात में जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह ने अपने वालिद के बरक्स मंगोलों का मुकाबला करने का फ़ैसला किया। अब मंगोलों की यूरश अफ़गानिस्तान तक फैल चुकी थी। अफ़गानिस्तान के इलाके में मंगोलों को सख्त मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा। कई किले महीनों की जंग के बाद फतह हुए और कई एक पर मंगोलों को पीछे हटना पड़ा। इसी दौरान कंधार का मुआरका पेश आया। जलालुद्दीन को इत्तला मिली कि कंधार के किले का निहायत सख्त मुहासरा किया गया है। पहले कंधार की मदद करने के लिए जलालुद्दीन अपनी सिपाह को लेकर पहुंच गया। पहले कंधार के साथ मिलकर मंगोलों को शिकस्त फाश दी और ये पहला मौका था कि हमला आवर मंगोलों में से एक भी जिंदा वापस ना जा सका। कंधार के मुआरके ने मुसलमानों के हौसले बुलंद कर दिए। अब जलालुद्दीन ने गजनी के इलाके को अपना मरकज़ बनाया और गजनी में अपनी कुव्वत मुजतमा करने लगा। दूसरी तरफ तालकान के शहर पर चंगेज़ खान बज़ाते खुद हमला आवर था। गजनी के हालात सुनकर और कंधार की पसपाई ने उसे आग बगोला कर दिया। उसने फ़ौरन गजनी की तरफ एक लश्कर जरार रवाना किया। इस दफ़ा जलालुद्दीन ने किला बंद होकर लड़ने के बजाय बाहर निकलकर मंगोलों का मुकाबला किया। 3 दिन की घमसान की लड़ाई के बाद मुसलमानों को फतह नसीब हो गई और मंगोल पसपा होकर पलट गए। जलालुद्दीन की इस फतह ने अहले अफ़गानिस्तान में रूह फूंक दी। एक तरफ तो वो जोक दर जोक गजनी का रुख करने लगे और दूसरी तरफ अफ़गानिस्तान के मफतू इलाकों में तातारियों के खिलाफ बगावत बर्पा होना शुरू हो गई। गजनी के मार्के के बाद खरासान के इलाके में फैलने वाली बगावत के नतीजे में मंगोलों ने मफतूआ इलाकों में कत्लेआम शुरू कर दिया। इस कत्लेआम में लाखों मुसलमानों को शहीद किया गया। इसी दौरान तालकान में मुकीम चंगेज़ खान को जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह ने पैगाम भेजा कि आम मुसलमानों को कत्ल करने के बजाय मेरे लश्कर का मुकाबला करो और इसके लिए मैदान वो खुद मुंतखब करे। ये पैगाम चंगेज़ खान को आग बगोला करने के लिए काफ़ी था। उसने अपनी तमाम कुव्वत को खरासान में जमा होने का हुक्म दिया और फिर अपने बेटे तौली खान को एक लश्कर जरार देकर गजनी की तरफ रवाना किया। परवान के मैदान में तौली खान और जलालुद्दीन का मार्का पेश आया और आखिरकार घमसान की लड़ाई के बाद तौली खान कत्ल हुआ और मंगोलों की बड़ी तादाद जलालुद्दीन की कैद में चली गई। चंगेज़ी जलगार के दौरान ये पहला मौका था कि मुसलमानों के हाथों मंगोल गिरफ्तार हुए थे। परवान की फतह ने मुसलमानों के हौसले बुलंद कर दिए थे। मंगोलों के काबिल शिकस्त रहने का तस्वुर पाश पाश हो गया था। करीब था कि जलालुद्दीन आगे बढ़कर खुद चंगेज़ खान पर हमला कर देता और उसे खरासान से धकेलता हुआ मावरा नहर के इलाकों में ले जाता, मगर किस्मत को ये मंजूर ना था। दोस्तों, तारीख गवाह है कि हर दौर में मुसलमानों को अपनों ही ने ज़्यादा नुकसान पहुँचाया है। इस दफ़ा भी ऐसा ही कुछ हुआ। परवान के माले गनीमत में एक बेश कीमत घोड़े पर सुल्तान जलालुद्दीन के 2 निहायत अहम उमरा अमीनुल मुल्क और सैफुद्दीन में झगड़ा हो गया। बात कत्लो गारत गरी तक पहुँच गई। अमीनुल मुल्क सुल्तान का रिश्तेदार था। सैफुद्दीन ने जलालुद्दीन पर अकरबा परवरी का इल्ज़ाम लगाते हुए लश्कर इस्लाम से अलहदा होने का फ़ैसला कर लिया। सुल्तान जलालुद्दीन घबराया और सैफुद्दीन को रोकने की बहुत कोशिश की, मगर सैफुद्दीन ना माना
اور اپنے حامی امراء کے ساتھ فوج کا ایک بڑا حصہ لے کر جلال الدین سے الگ ہو گیا۔ جلال الدین خوارزم شاہ کی کمر ٹوٹ گئی، اس کی فوج میں پھوٹ پڑ گئی تھی۔ چنگیز خان کو اس کا علم ہوا تو اس نے موقع غنیمت جان کر سلطان پر حملہ کرنے کا حکم دے دیا۔ اس دفعہ چنگیز خان بذات خود اپنا لشکر لے کر نکلا۔ قلیل فوج کے ساتھ چنگیز خان کا مقابلہ مشکل تھا۔ جلال الدین نے اس وقت فیصلہ کیا کہ بچی کھچی فوج لے کر پیچھے ہٹا جائے تاکہ تیاری کا مناسب موقع مل سکے۔ جلال الدین خوارزم شاہ نے باغی امراء کی طرف واپسی اختیار کی تاکہ راستے میں ان کو سمجھا بجھا کر واپس ملانے کی کوشش کرے، مگر چنگیز خان کی طوفانی رفتار کے باعث اسے ہندوستان کا رخ کرنا پڑا۔ چنگیز خان کسی صورت نہیں چاہتا تھا کہ جلال الدین باغی امراء کو ساتھ ملانے میں کامیاب ہو، نہ ہی وہ جلال الدین کو دریائے سندھ پار کر کے ہندوستان میں داخلے کا موقع دینا چاہتا تھا کہ وہ سلطان التمش کے پاس پناہ حاصل کر لے۔ یہی وجہ تھی کہ چنگیز خان برق رفتاری سے جلال الدین کا تعاقب کر رہا تھا۔ دوسری طرف جلال الدین خوارزم شاہ اپنی بچی کھچی فوج کو بچا کر ہندوستان میں سلطان التمش کے پاس پناہ لینا چاہتا تھا۔ ضلع اٹک کے علاقے میں باغ نیلاب کے ساتھ دریائے سندھ کے ساحل پر چنگیز خان نے جلال الدین خوارزم شاہ کو جا لیا۔ منگولوں اور خوارزمیوں میں خوفناک لڑائی لڑی گئی۔ جلال الدین کو اندازہ تھا کہ یہ جنگ اس کی فنا اور بقا کی جنگ ہے۔ منگولوں کے ہاتھوں جلال الدین کا لشکر برباد ہو گیا۔ 24 نومبر سن 1221 کو یہ معرکہ پیش آیا جس میں خوارزم شاہ نے جواں مردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے دریائے سندھ کو عبور کر لیا۔ باقی تمام فوج سوائے چند ایک کے منگولوں کے ہاتھوں شہید ہو گئے۔ دریائے سندھ عبور کر کے جلال الدین کے چند ساتھی اپنے سلطان کے پاس پہنچ گئے۔ لٹا پٹا یہ شاہی قافلہ دلی کے سلطان التمش کی طرف چلا۔ ادھر چنگیز خان نے منگول لشکر جلال الدین کے پیچھے روانہ کیے، مگر وہ ان کی پہنچ سے دور نکل گیا۔ منگول لشکر نے ملتان، لاہور اور پنجاب کے دیگر علاقوں پر حملہ کر دیا۔ منگولوں کا ایک اور لشکر بلوچستان کی سمت خزدار کی طرف تباہی پھیلاتا چلا گیا، مگر موسم گرما شروع ہو گیا تھا اور ہندوستان کی گرمی منگولیا کے سرد علاقے کے باشندوں کو راس نہیں آئی اور وہ بیمار پڑنے لگے۔ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے چنگیز خان نے واپسی کا سفر اختیار کیا۔ دوسری طرف التمش نے کھل کر جلال الدین کی حمایت کرنے سے انکار کر دیا۔ مجبوراً جلال الدین نے ہندوستان کی چھوٹی چھوٹی ہندو ریاستوں کو فتح کر کے اپنا لشکر منظم کرنا شروع کر دیا۔ ہندوستان میں چھوٹی سی مملکت بنانے کے بعد جلال الدین نے عراق کا رخ کر لیا۔ منگولوں کے خلاف جلال الدین کی جدوجہد 10 سال تک جاری رہی۔ چنگیز خان کا اسی دوران انتقال ہو گیا، مگر اس کے جانشین نے مسلمانوں کے خلاف بربادی کا سلسلہ جاری رکھا جو بڑھتے بڑھتے ایران کے شہر قم تک پہنچ گیا۔ عالم اسلام کے خلاف منگولوں کی دست درازیاں جاری رہیں اور جلال الدین تنہا اس سیلاب بلاخیز کی آگے باندھتا رہا۔ اس نے کئی دفعہ منگولوں کے خلاف اتحاد بنانے کے لیے خطے کے دیگر مسلمان حکمرانوں کی منت سماجت کی۔ بغداد کے خلیفہ ناصر کو ساتھ ملانے کے لیے وہ خود بغداد جا پہنچا، مگر بجائے مدد کرنے کے خلیفہ بغداد نے جلال الدین کے لشکر پر حملہ کر دیا۔ درباری سازشوں اور اپنوں کی غداریوں سے جلال الدین کمزور ہوتا چلا گیا اور آخرکار سن 1231 میں منگولوں کے خلاف 10 سال جدوجہد کر کے یہ عظیم مجاہد خاموشی سے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر ویرانوں میں بھیس بدل کر روپوش ہو گیا۔ کئی سال تک یہ افواہ پھیلی رہی کہ وہ کسی نامعلوم جگہ پر منگولوں کے خلاف منظم ہو رہا ہے، مگر جلال الدین پھر دوبارہ کسی کو نظر نہیں آیا۔ بعد میں چنگیز خان کے پوتے ہلاکو خان نے بغداد پر حملہ کر کے خلافت عباسیہ کا خاتمہ کر دیا اور بغداد کے مسلمانوں پر ظلم و ستم کی نئی داستان رقم کی، جس کا خلاصہ میں آپ کو ایک اور ویڈیو میں بتا چکا ہوں۔ اس طرح خلیفہ بغداد کی سازش اس کے اپنے ہی سامنے آ گئی۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔
اللہ حافظ.